इलेक्शन कमीशन आपको लेके चलते हैं। आज की तारीख में वहां पे क्या मामलात हैं, कितनी इंतखाबी उज़रदारियां जमा हुई हैं, कितने इलेक्शन ट्रिब्यूनल बने हुए हैं, कितने आज़ाद अराकीन जो हैं खासतौर पर हमायत याफ्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन कर लिया, कितनी लिस्ट वहां पे जमा हो गई हुई है उनकी नेशनल असम्बली, पंजाब असम्बली, केपी और बाकी जो आवाम हैं उनके हवाले से जाहिद मशवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद मशवानी साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि एज ऑफ नो अगर हम ये जानना चाहें कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जाहिर है उस पार्टी के अंदर कितने लोग नेशनल असम्बली, पंजाब असम्बली, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और सिंध असम्बली के हवाले से ज्वाइनिंग कर चुके हुए? जी जाहिद, आवाज आ रही है आपको? बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। असल में जो आजाद उम्मीदवारों का मामला है, कौमी असम्बली में 85 जो दरख्वास्तें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से इलेक्शन कमीशन में जमा कराई गई। केपी के हवाले से भी 85 तादाद सामने आई है और पंजाब 9 और इस तरह जो पंजाब असम्बली की 105 दरख्वास्तें सामने आई हैं इलेक्शन कमीशन में, और बाकी सूबों के हवाले से भी ऐसी ही तादाद सामने आ रही है। कौमी असम्बली का मेन मसला है कि उन्होंने जो दरखास्तें दी हैं उस पे आज उन्होंने एक और दरखास्त सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से सामने आई है कि हमारी जो ये नशिस्तें हैं, मखसूस नशिस्तें, इन पर हमें नोटिफिकेशन जारी किया जाए। ताहम एक और जो इसमें तब्दीली, कुछ देर पहले आपसे बात मेरी हो रही है, कुछ देर पहले ये एक दरख्वास्त आई है अकबर बाबर की तरफ से, एक दरख्वास्त आई है कि हमने इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो पीटीआई में हो रहे हैं और इसी बुनियाद पर होंगे, जब ये मखसूस नशिस्तें होंगी तो उनको क्लेम करना पड़ेगा। उसकी बुनियाद पर उन्होंने कहा है कि जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ आजाद उम्मीदवारों की जो उन्होंने इसको कहा है कि पीटीआई में मर्ज हुए हैं, उन्होंने कहा है कि ये जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से जो दरख्वास्तें सामने आई हैं उनका रिकॉर्ड, उनकी जो मर्जिंग के मामलात हैं या जो उनकी तादाद है, उनकी जाहिर है ये इंतहाई कानूनी मसला है, वो हाफिज साहब से हम पूछेंगे। अच्छा, मैं आज अखबारात के अंदर देख रहा था कि अभी तक को 300 के करीब जो इनिशियल नताइज हैं वो चैलेंज हुए हुए हैं, जो प्रिलिमिनरी रिजल्ट्स हैं। ये एक अनप्रेसिडेंटेड है, आज तमाम अखबारात के अंदर है। तो ये इसका हल कब तक होना है? और आज की डेडलाइन थी, जितने भी नताइज आने थे वो फाइनल होके आज इलेक्शन कमीशन ने उनको अनाउंस करना था, अपनी वेबसाइट के ऊपर डालना था। उसके ऊपर क्या डेवलपमेंट है? पोलिंग के 14 दिन के अंदर अंदर इन तमाम नोटिफिकेशन का इजरा इलेक्शन कमीशन करता है और अब तक देखा जाए तो 256 नोटिफिकेशन इलेक्शन कौमी कमीशन कौमी असम्बली के जो अराकीन है वो उनके जारी कर चुका है। 9 हलकों के जो नोटिफिकेशन है वो अभी भी बाकी हैं। आज इंतखाबी उज़रदारियों समेत ये नोटिफिकेशन और इलेक्शन कमीशन में तकरीबन जो आपने बातचीत की, अब तक 650 से जायद जो है इंतखाबी उज़रदारियां, पिटीशन, दरख्वास्तों पर समातों का सिलसिला इलेक्शन कमीशन में जारी है। रोजाना 30, 35, 40, 50, 55, 70 तक की जो है केसेस हैं 2 बेंचेस में तकसीम किए गए। लेकिन आज 14वां दिन आखिरी दिन है और आज इस बात का इम्कान है और उम्मीद भी है और तवक्को भी की जा रही है कि आज रात तक इलेक्शन कमीशन अपनी ये तमाम जिम्मेदारी मुकम्मल करें, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने ट्रिब्यूनल कायम किए हुए हैं और उसके बाद जो मुख्तलिफ केसेस हैं वो यहाँ से वो ट्रिब्यूनल में जो है शिफ्ट हो जाएंगे और जो बाकी लोग दरख्वास्तें देंगे वो ट्रिब्यूनल 120 दिन के अंदर अंदर पाबंद है कि वो उन उज़रदारियों को मुकम्मल करे, उन पर समाअत करे। आज अगर ये इलेक्शन कमीशन तमाम नोटिफिकेशन मुकम्मल करता है और इसी तरह जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर उनके ऑर्डर्स हैं और तरजीह फहरिस्तों की जो इजरा है और नोटिफिकेशन है वो भी जारी हो जाते हैं, तो पंजाब असम्बली का इजलास के हवाले से कहा गया है और बाकी जो इजलास हैं उनको भी कानून और उसके मुताबिक ज़ाहिर है वो 21 दिन के अंदर बुलाना है। जाहिद मशवानी साहब बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। नाज़रीन, कमर दिलशाद साहब आपको पता है कि वैसे आजकल तो एडवाइज कर रहे हैं पंजाब हुकूमत को, लेकिन वो काफी अरसा जो है इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी रहे हैं। जब उनसे ये सवाल किया गया हमारी मॉर्निंग ट्रांसमिशन में पंजाब असम्बली के इजलास के हवाले से कि जाहिर है वहां पे रिजर्व सीट का मामला है, तो उन्होंने क्या जवाब दिया, सुनिए। इस वक्त पूरा जो कस्टोडियन है सूबाई असम्बली पंजाब के आईनी तौर पर वो है मौजूदा स्पीकर। जब तक नया स्पीकर नहीं आ जाता तो उस वक्त तक इन्हीं की जो है अथॉरिटी, हाकमियत चलेगी स्पीकर सूबाई असम्बली की आईनी तौर पर। तो अब इनका जो पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जनाब इजलास बुलाया जा रहा है और अभी तक ख्वातीन की माइनॉरिटीज जो है नशिस्तों का फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि इजलास बुलाने के जो इख्तियारात हैं आईनी तौर पर वो गवर्नर पंजाब को हासिल है।
تو گورنر پنجاب جو ہے وہ اجلاس طلب کرنے کا مزاج ہے. آئینی اور قانونی بحران تو کھڑا ہو جائے گا کیونکہ اسپیکر جو ہے وہ اجلاس طلب کرنے کے اجازت نہیں دیں گے. جب اجلاس طلب کرنے کی اجازت وہ نہیں دیں گے تو آئندہ جو چیف منسٹر کا جو انتخاب ہونا ہے, اسپیکر کا انتخاب ہونا ہے, ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہونا ہے, تو وہ بھی التوا میں چل جائے گا, موخر ہو جائے گا. ناظرین, آپ نے دیکھا قمر دلشاد صاحب کی آپ نے بات سنی. حافظ صاحب, میں نے آپ کا ریسنٹلی کالم پڑھا ہے دا نیوز کے اندر. آپ نے تمام جو اس وقت پاکستان کی آئینی اسکیم ہے اور الیکشن 2017 کا جو ایکٹ ہے اس کو آپ نے ایکسپلین کیا ون بائی ون. آگے چلتے ہیں, سب سے اہم مسئلہ ہے ریزرو سیٹ کا. آپ کا جو کنکلوڈنگ پیراگراف ہے آپ نے اس میں لکھا ہے کہ سنس اٹس ویری انپریسیڈنٹڈ, فرسٹ ٹائم ایور ایسا ہو رہا ہے, تو ایونچولی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ہی طرف جانا پڑے گا. یور تھاٹس؟ خاور بھائی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا اور آپ نے اپریشیٹ کیا. دس از این ایسٹ فار می. جی دیکھیں, اس وقت یہ ہے کہ پچھلے اگر آپ 9 اپریل 2022 سے دیکھ لیں تو اس ملک کے اندر ہر سٹیپ کے اوپر آپ کو ایک انپریسیڈنٹڈ چیز نظر آ رہی ہے, چاہے وہ کانسٹیٹیوشن ہے, چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کا کانڈکٹ ہے, چاہے ہمارے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے ایسے فیصلے ہیں. چونکہ کانسٹیٹیوشن بھی بعض چیزوں کے اندر جا کے جو ہے اس نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہوئے ہیں اور خاموش ہو گیا ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ کر کے رہے اس کانسٹیٹیوشنل پروویژنس کے ساتھ کہ ہر دفعہ ایک ایسی چیز آتی ہے جو پچھلی چیز کو ہم ایڈجسٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اگلی چیز ایک نئی آ جاتی ہے. اب اس کے اندر بھی یہ آیا ہے کہ پاکستان کے اندر نہیں دنیا کے اندر یہ بھی ایک انپریسیڈنٹڈ ہے کہ اتنے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس اور اسمبلی کے اندر میجورٹی کے طور پہ, صرف آپ اس کو پاکستان کی حد تک کمپیئر نہ کریں, آپ اس کو ورلڈ ریکارڈ اس کے اندر یہ ہے کہ چونکہ دنیا کے اندر جہاں بھی پارٹی سسٹم چلتا ہے, 2 پارٹی سسٹم یا 3 پارٹی سسٹم چلتا ہے, اس کے اندر ان کے بعد جو چیزیں بچ جاتی ہیں وہ انڈیپینڈنٹس کی طرف جاتی ہیں. ہمارے ملک کے اندر یہ آیا ہے کہ چونکہ وہ ایک تھرڈ پارٹی جو تھی اس کو پولیٹیکل سمبول نہیں ملا الیکشنز کے اندر جانے کا, تو جب وہ گئی تو آج جو ان کے لسٹ آئی ہے, جو ان کے ڈکلیریشنز انہوں نے جمع کروائے ہیں, وہ تقریباً 87 MNA ہیں جنہوں نے یہ لسٹ جمع کروائی ہے, اور وہ آپ کی جو اسمبلی کے اندر پریزنس ہے وہ سب سے زیادہ ہے. بالکل صحیح. اب یہ اس حد تک تو ہو گیا. اب ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے, یہ لا ہے, اس کے کچھ آرٹیکلز ہیں جو اس سچویشن کو ایڈریس کرتے ہیں. ایک اس کا آرٹیکل 51 جس کے اندر آپ کی جو نیشنل اسمبلی کی سیٹس کو ڈیزائن کیا گیا اور اس کے اندر ریزرو سیٹس کا ذکر کیا گیا ہے کہ آپ کا جو ہاؤس ہے وہ 336 پہ ہوگا, پہلے 342 پہ تھا. 6 سیٹس آپ کی فاٹا کے مرجر کی وجہ سے کم ہوئی, 336 ہے. 266 حلقوں کے اندر آپ کا الیکشن ہوا ہے ڈائریکٹ, اور 60 سیٹس آپ کی ویمن ریزروز ہیں, 10 آپ کی جو ہے وہ منارٹیز یا نان مسلمز کی ہیں. اسی طرح یہ ٹرکل ڈاؤن جو ہے وہ آرٹیکل 106 جو ہے وہ آپ کا پروونشل اسمبلیز کو ڈیل کرتا ہے جو 4 صوبوں کے اندر ہے, اور پھر ان کو ڈیل کرتا ہے آپ کا سیکشن آرٹیکل 224 کے اگر کوئی سیٹ خالی ہوتی ہے تو اس کا پروسیس کیا ہے, اور سیکشن 104 جو الیکشن ایکٹ کا وہ ڈیل کرتا ہے کہ اگر کوئی اسمبلی الیکٹ ہو کے آتی ہے تو اس کے انڈیپینڈنٹ جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو کس طرف جانا پڑے گا تاکہ وہ جس پرپورشن کے حساب سے سیٹ ملیں گے اس پولیٹیکل پارٹی کو وہ ان کی اسٹرینتھ بڑھے. آج خبر بھائی لاسٹ 12 بجے ہے کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان سارے جو کینڈیڈیٹس کی افیلیشنز آئی ہے اس کے اوپر ڈیسائیڈ کرنا ہے. اب